From New York, Late Night Show with Spike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Welcome to the show. साहिबों, जनरल आसिम मुनीर साहब ने मौजूदा मसाइल का हल पेश किया है और हल ये पेश किया है कि 3 महीने के अंदर वो 1,500 बलूचियों को कत्ल कर देंगे और 5,000 तहरीक तालिबान के लोगों को तहत कत्ल कर देंगे और इस तरह से अमन कायम हो जाएगा। देखिए, मैंने कल भी जो वीडियो की जिसमें बताया था कि जो साहिबान इल्म व दानिश इनको सपोर्ट कर रहे हैं, उनके लिए खबर है मेरे पास। इनके दिन गिने जा चुके हैं। अब आप इनकी हिमायत में ज्यादा मुखबरी न कीजिए, इनके दिन गिने जा चुके हैं। अच्छा, ये बात मैं आपको किसी थिंक टैंक के पेपर्स पढ़कर या किसी बड़े इदारे में काम करने वाले किसी शख्स की गुफ्तगू सुनकर नहीं कह रहा हूं। मैं कुछ आपको अच्छे आई विल गिव यू माय गुड रैशनल कि उनकी बुनियाद पर आप उनको देखिए और परखिए। देखिए, इनके पास 10 साल तक हुकूमत करने वाला या 5 साल तक, 3 साल तक, 2 साल तक हुकूमत करने का कोई बयानिया मौजूद ही नहीं है। जो बयानिया वो लेकर आते थे कि भुट्टो गद्दार है और मुल्क जो है वो अयूब खान भारत हमला करने वाला है, जंग होने वाला, कोई बयानिया नहीं है इनके पास। हुकूमत करने के लिए बयानिया चाहिए ना, वो नहीं है इनके पास। न रेपुटेशन इनके पास, न कोई प्रूफ है इनके पास। अच्छा, अगर आप सच्चाई से जायजा लें तो वक्त बचाने के लिए मैं आपके सामने कुछ बुलेट पॉइंट्स पेश कर देता हूं, उनको आप कबूल कीजिए और आप जिसको मुनासिब समझे उसको आप रिसर्च कर लीजिएगा ताकि मेरे और आपका दोनों का टाइम बचे। पॉइंट नंबर 1, देखिए, आसिम मुनीर साहब के बहुत ही करीबी हल्के के लोग, वो जिसको वो कहते हैं एलीट क्लास के जो लॉयलिस्ट थे, वो पहलू बदलना शुरू हो गए हैं। पॉइंट नंबर 2, इन पर बाहर और अंदर दोनों तरफ से प्रेशर कम होने के बजाय पहले ठहरा और दोबारा बढ़ने लगा है। दोनों तरफ से प्रेशर बढ़ रहा है। पॉइंट नंबर 3, इनके पास इस वक्त हुकूमत में रहने के लिए नेशनलिज्म उभारने का कोई नारा, कोई गाना, कोई स्टैंड, कोई इशू ऐसा नहीं है जिसपे ये टिक सके। पॉइंट नंबर 4, मईशत जो बहुत ही अहम चीज होती है, ठीक है ना, वो बेहतर बनाना तो दूर की बात है, इन्होंने खराब तर मईशत डूबती चली गई है इनके दौर में। और ये एहसास अक्रॉस द बोर्ड पूरे मुल्क में हर फर्द को है, हर बेरोजगार को है, और जो रोजगार में है और मुश्किल से जीवन जी रहा है उसको भी इसका इदराक है। पॉइंट नंबर 5, अवाम में इनकी मकबूलियत कम तरीन सतह पर है। मैंने जिंदगी में कभी ऐसा नहीं देखा कि जर्नलों से लोग इतना मुतनफ़िर हों जितने आज हैं। पॉइंट नंबर 6, दुनिया भर में कोई एक ऐसा मुल्क नहीं है जो इनको अच्छी निगाह से देखता हो। सब इनको चोर कहते और चोर समझते हैं, अपनी किताबों में पढ़ाते हैं। पॉइंट नंबर 8, देखिए, इस पे जरा गौर कीजिएगा और इस पे रिसर्च भी कीजिएगा। दुनिया का कितने भी बड़े से बड़ा डिक्टेटर हो, ठीक है ना, अब वो कल एक दोस्त बहस कर रहे थे, ये आप इनको जर्नल हैं और डिक्टेटर कैसे कह सकते हैं, तो मैं भी बताता हूँ डिक्टेटर क्यों कैसे कह सकते हैं। देखिए, जब किसी भी मुल्क की मिडिल क्लास, उसका मीडिया, उसकी अदलिया डिक्टेटर के खिलाफ हो जाए, तो वो कितना ही मजबूत डिक्टेटर क्यों ना हो, उसको जाना पड़ता है। मिडिल क्लास आपके सामने है, क्या मिडिल क्लास, क्या पुअर क्लास, क्या एलीट क्लास, सब इनके टोटली खिलाफ। ये आपके सामने प्रूफ मौजूद है, मुझे कुछ कहने की मैं नहीं समझता ज़रूरत है। नंबर 2, मीडिया, इन्होंने वो जो दुकानें हैं मीडिया की, जो बड़ी बड़ी,
साहूकार लोग जो हैं जिनको कहना चाहिए, उनको इन्होंने खरीद लिया है। इत्तफाक ये देखिए कि जब इन्होंने उनको खरीदा तो सोशल मीडिया अपने जोबन पर है और लोगों ने ये रेगुलर मीडिया जो है, मेन स्ट्रीम मीडिया, वो तो देखने ही छोड़ दिया है, सिर्फ खवातीन ड्रामे देखती। न्यूज़ क्यूरियोसिटी जिनमें होती है, जानने के लिए कि हक और सच क्या है, लोग सोशल मीडिया देखते हैं जो टोटल इनके खिलाफ है। और सोशल मीडिया ऐसे है कि जैसे समंदर, आप उसको रोक नहीं सकते, किसी सूरत नहीं रोक सकते। आप रोक नहीं लिया, 3 साल हो गए, आप नहीं रोक सकते, वो कहीं ना कहीं से निकल आएगा। अच्छा, अदलिया अदलिया को इन्होंने कमज़ोर किया। डिक्टेटर्स हमेशा आके सबसे पहला वार अदलिया पे करते हैं, चाहे वो ज़िया हो, अयूब हो, मुशर्रफ, कोई भी हो, ठीक है, ये सब सबूत हैं आपके पास मौजूद है। आज जो मजबूरी बनी हुई है उसके बावजूद भी छुरी के नीचे तड़प रहे हैं कुछ जजेस कि नहीं ये गलत हुआ है, ये सब कुछ इन्होंने गलत करवाया है, आइन में तब्दीली इन्होंने करवाई है, सारी बदमाशी इनकी है। जजेस को जरा सा मौका मिलेगा तो वो अपने उस पर वापस जाएंगे, पिछली सीटों पे जहां वो पहले थे। वो इनके खिलाफ हैं, वो दिल से इनके साथ नहीं है, माँ सिवा उन जैसे जजेस के जो महाना भत्ता वसूल करते हैं, तो वो तो हर दौर में खिलाफी, वो तो इनके कहने पे ही चलते हैं। अच्छा देखिए, आज जब ये इस काम में आए हैं और ये डिक्टेटर, अच्छा डिक्टेटर पे वो एक साहब बहस कर रहे थे, यार ये तो जनरल है, आप फाइव साहब इनको डिक्टेटर कहें। डिक्टेटर क्या होता है? जब एक फर्द वाहिद कौम के फैसले करने लगे, अदलिया का गला घोंटते, जजेस को धमकाए, जर्नलिस्ट जो हैं उनकी पिटाई करवाए और नंगा करके उनकी पिटाई करवाए, उसके अलावा सियासी वर्कर और सियासी लीडर उनसे जेल भर दे और अपने हुक्म पे कायम हो जाए कि मैं अब इरादा रखता हूं कि 1,500 बलोचियों को और 5,000 तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लोगों को मैं कत्ल करूंगा तो 3 माह में हालात बेहतर हो जाएंगे। जिसकी सोच ये हो, मुझे बताइए वो टिक सकता है? उसको टिकना चाहिए? ये हल है आज का? खुद सोचिए। मैंने कहा ना, मैं आपसे कोई बात किसी चीज पढ़ने के बाद नहीं कर रहा, जरूर पढ़ने के बाद करनी चाहिए, जानना चाहिए, हर वक्त रास्ते में रहना चाहिए, ये सब अच्छी चीजें हैं, लेकिन ये शवाहिद जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं, ये आप खुद इसको, आपके ऑब्जर्वेशन, सबके ऑब्जर्वेशन है इसमें, इनके अब टिकने के चांसेस हर रोज महदूद होते चले जाएंगे। तो जो मेरे दोस्त, मेरे हमदम, मेरे कातिल जो इनके लिए मोहब्बती करते हैं, उनको समझना चाहिए। फिर एक और पॉइंट नंबर क्या, 9-10 हो गया, 9-9-9-9, यस, अंदर से एक सॉफ्ट कू बिल्कुल तैयार बैठा है, बिल्कुल तैयार बैठा है किसी एक बड़े की अप्रूवल के लिए। जी, ये तमाम साइंटिफिक शवाहिद हैं जो मौजूद हैं, और जो अब इनसे वफादारियां बदल रहे हैं, उनमें से बेशतर को इसकी खबर है। जिनको खबर होती जा रही है वो अपने आप को अलग करते जा रहे हैं, जो बेवकूफ़ हैं वो साथ रहेंगे, वो मारे जाएंगे, सीधी सी बात है। अच्छा साहब देखिए, अब आवाम को चाहिए कि वो इस ड्रीम में ना रहे कि ये चले जाएंगे आराम से, नहीं, डिमांड करो, मुख्तलिफ तरीके इख्तियार करो, इनको भगाने की अपनी पूरी एफर्ट्स डालो। जो अक्सर मैं आपसे कहता हूँ, इमोशन को एक्शन ना समझो, बल्कि एक्शन करो, एक्शन लो। देखिए, ये जब भी जर्नैल पावर में आते हैं तो ये वोट से तो पावर में नहीं आते हैं, ये तो खौफ, पुलिस गर्दी, दहशत गर्दी, ठीक है ना, इसके ज़रिए अदलिया पे कंट्रोल, इसके ज़रिए ये हुकूमत में आते हैं। और कुछ अल्फाज हैं जो आप इनके दौर में बहुत सुनते हैं, वैसे भी सुनते हैं लेकिन इनके दौर में बहुत बढ़ जाते हैं, ये गद्दार है, ये दहशत गर्द है, ये भारत का एजेंट है, ठीक है ना, ये अल्फाज इनके दौर में आपको सुनने को मिलते हैं। अब आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि आप इन तमाम चीज़ों को समझिए और फिर बड़ी क़ुव्वत के साथ आगे बढ़िए। इनका मुकाबला आपको गन के साथ नहीं करना है, वायलेंस के साथ इनका मुकाबला नहीं करना है, इनका मुकाबला नॉन वायलेंस तरीके से करना है। और वो उसमें कामयाबी उस वक्त होती है जब आप बड़े पैमाने पे बाहर निकले। मीडिया आपके साथ इस वक्त एक बड़ा ही प्रोफाउंड, बहुत ही उम्दा रोल अदा कर रहा है, सोशल मीडिया जो करता रहेगा,
اوورسیز امریکن، پاکستانی امریکن بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، میڈیا بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہے. اب آپ اپنی صفوں کو آرگنائز کریں اور تیزی سے آگے بڑھیں. اچھا، اس میں جو سب سے پہلی چیز جو ضرورت ہوتی ہے جب آپ نان وائلنس طریقے اختیار کرتے ہیں تو یہ ہوتی ہے کہ آپ اویئرنیس پیدا کریں لوگوں میں ان کے غلط کاموں کی، کہ انہوں نے کیا کیا غلط فیصلے کیے ہیں، کیسے کیسے نقصان پہنچایا ہے، یہ کیا کر رہے ہیں اور آگے یہ کیا کریں گے. یہ پہلی چیز اویئرنیس ہے. تو میرا جہاں تک میرے پاس ٹائم ہے میں وہ کرتا ہوں، ہم سب کو وہ کرنا چاہیے. اگر آپ کو میری بات سمجھ میں آتی ہے تو اس کو شیئر تو کیجئے، اتنی اویئرنیس تو آپ کو ہونی چاہیے. بہت سارے دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ یار کیجئے، ہمارا بھی چینل سبسکرائب کیجئے. اچھا دیکھیے، ایک ٹرک ان کی ڈکٹیٹرز کی سمجھیے. جرنیل جب بھی آتے ہیں یہ اپنی اپوزیشن کو ڈیوائیڈ کرتے ہیں، ان کے اندر اپنے لوگوں کو پینیٹریٹ کراتے ہیں. اس سے بہت ہوشیار رہیے. اور وہ لوگ جو بھی ان کا ساتھ دے، چاہے وہ فواد چودھری ہوں، مروت ہوں، گنڈا پور ہوں، ان کو بے نقاب کرتے چلے جائیے. آپس میں یونٹی رکھیے اور ان کو بے نقاب کرتے ہوئے آگے بڑھیے پرامن طریقے سے. اگر آپ بڑے پیمانے پہ سامنے آئیں گے تو یقین کیجئے ان سے چھٹکارے کا وقت قدرت نے طے کیا ہوا ہے. ہمیں اور آپ کو تو صرف اپنا فرض ادا کرنا ہے. اچھا، وقت کی قلت کے باعث میں بہت سارے پوائنٹس جو ہیں وہ میں لکھ کے یہاں لٹکاتا تو ہوں، لیکن پھر ان پہ بات نہیں کر پاتا آپ کے خوف کی وجہ سے کہ آپ کہیں گے ٹائم زیادہ ہو گیا. اچھا، میں بات کرنا چاہتا تھا احمد نورانی پر اور مہارنگ بلوچ پر، کہ دیکھیے مہارنگ بلوچ کو فوری طور پہ ان کو رہا کرنا چاہیے. وہ خاتون کیا بات کرتی ہے یار، وہ یہ کہتی ہے کہ جو مسنگ پرسن ہیں ان کو سامنے لاؤ. اس کے باپ کو مار کے پھینک دیا تھا. وہ کوئی دہشت گرد نہیں ہے، وہ اپنے حق مانگنے آئی ہے. ایک دفعہ اسلام آباد آئی تھی تو ٹھنڈ تھی بہت اسلام آباد میں. ان خواتین پہ ہماری طرف سے ٹھنڈا پانی پھینکا گیا، ہماری طرف سے، اداروں کی طرف سے، ہمارے عوام کی طرف سے. پنڈی کے لوگ کھانا پکا کے لاتے تھے اور بہنوں کو دیتے تھے کہ آپ یہ کھائیے، بلینکٹ لا کے دیتے تھے آپ یہ اوڑھ لیجیے. عوام کے ری ایکشن کو سمجھیے اور چند جرنیلوں کے ری ایکشن کو سمجھیے. یہ اپنے سامنے واضح رکھا کیجیے، جس کی جو خوبی ہے، جس کی جو خامی ہے، اس کو ایمانداری سے بات کرنی چاہیے، سامنے رکھنی چاہیے. آج اس کو پکڑ کے اندر کیا ہوا ہے. اور ایک انتہائی غلیظ بات کی، چڈا اس کا نام ہے. ایک جرنلسٹ نہیں کہنا چاہیے ایسے لوگوں کے جن کے پاس نہ نالج ہے نہ ضمیر ہے، کہ اس نے ایک ایسے الفاظ ادا کیے اپنی بہن کے لیے کہ میں اس کا ذکر نہیں کر سکتا. نیا پاکستان نام کا ایک چینل وہاں چلتا ہے پاکستان میں، اس کو آپ بھی سبسکرائب کیجئے. یہ 1 منٹ کی ویڈیو ہے، یہ آپ دیکھیے اور اس کے بعد غور کیجئے گا. یہ ویڈیو دیکھ کر میرا دل بیٹھ گیا، میں غصے سے اور اس میں پریشان ہو گیا. جب ایک بلوچی بھائی دیکھے گا تو وہ کیا سوچے گا، وہ پاکستان سے کتنی محبت کرے گا، اس کا حال کیا ہوگا. اور اس کے ذمہ دار کون ہے؟ یہی ڈکٹیٹر، یہی جرنیل، یہ جو فضا بنائی ہے مریم نواز اور یہ ان سب نے مل کر. اس فضا سے تو پیدا ہوئے ہیں یہ لوگ. یہ ویڈیو دیکھیے کہ یہ اس بہن کے متعلق کیا بات کر رہے ہیں. کون سا چٹھا، کوئی اتنا گندا اور کتنا غلیظ یہ انسان ہے. یہ کہتا ہے مہارنگ بلوچ، میں اب بولنا نہیں چاہتا، مطلب یہ کہتا ہے مہارنگ بلوچ کی شیو میں نے کرنی ہے، یاد رکھنا. اور جو شیو کے درمیان جو لفظ ہے وہ اس نے بہت غلط لفظ استعمال کیا ہے. تو یہ اتنے گھٹیا بغیرت انسان ہے. اور پھر ان لوگوں کو جو فالو کرتی ہے وہ مریم نواز ہے. مریم نواز ان کو فالو کرتی ہے. اور یہ اس خاتون کے لیے اس نے غلیظ گفتگو کا استعمال کیا جو بلوچ لاپتہ افراد کے لیے آواز اٹھاتی ہے، جس کے باپ کو خود لاپتہ کر کے مار کے پھینک دیا گیا. اس خاتون کے لیے اس نے گھٹیا زبان استعمال کی. دیکھیں، گھٹیا زبان استعمال یہ کرتے ہیں اور اس چیز کو بھگتنا کنہوں نے ہوتا ہے؟ عام پنجابیوں نے. اور پھر یہ بلوچ پنجاب، یہ کشیدگی پیدا کرنے میں اصل جو کردار ہیں وہ یہ لوگ ہیں. اچھا دیکھا آپ نے، اب قوانین کہاں چلے گئے؟ وہ پی کا ہے، ٹی کا ہے، وہ سب کہاں چلے گئے؟ کیوں اس کو جرنیل کی حمایت حاصل ہے، اس کو پی کا ٹی کا نہیں لگے گا اس کو؟
یہاں تو لگتی ہونا چاہیے، اس کا قانون ہونا چاہیے، نہیں ہوگا۔ اچھا صاحب، احمد نورانی کے 2 بھائیوں کو انہوں نے اغوا کر لیا دوبارہ، انہی جرنیلوں کے گماشتوں نے، ISI والوں نے۔ دیکھیے بھٹو صاحب کے دور میں بھی ہم نے دیکھا ظلم ہوتا تھا، جس سے مخالفت ہوتی تھی اس کو گھر سے پکڑ کے کھینچ کے لے جاتے تھے، اس کے گھر والے روتے رہ جاتے تھے، اس کو لے جا کے جیل میں بند کر دیتے تھے۔ یہ ہوتا تھا، جس نے جرم کیا اس کو پکڑ لیتے تھے۔ اس پیریڈ میں جو یہ کر رہے ہیں، یہ خوف پھیلانے والی ٹیکنیک کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ گھر میں جاتے ہیں، دروازے توڑ دیتے ہیں، فرنیچر توڑ دیتے ہیں، 2.5 سالہ بچہ گود میں سے چھین کے یوں بستر پہ پھینکا۔ ارے ارے ارے، جانور ہو انسان ہو۔ وہ ٹیکنیک جو کشمیر میں بھارتی فوج استعمال کرتی تھی، وہ تم پاکستان میں پنجاب پولیس پنجاب میں استعمال کر رہی ہے۔ اور پھر خواتین سے یہ کہہ کے آتے ہو کہ اتنی دیر میں اس کو شوہر کو بلا لو ورنہ ہم تمہیں ریپ کریں گے اور تمہیں کوئی بچا نہیں سکتا، اور واقعتاً اٹھا کے لے جاتے ہیں اور کوئی بچانے والا نہیں ہوتا۔ آج ان کی ماں احمد کی جج کے سامنے رو پڑی کہ 3 راتوں سے مجھے نیند نہیں آتی ہے۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرے 2 بچے، ایک 31 سال کا، ایک 28 سال کا، میں نے عمر گزاری ان کو جوان کرنے میں، اور یہ جانور آ کے 1 سیکنڈ میں ان کو اٹھا کے لے گئے، اور ان کا کیا قصور ہے؟ اس کے بھائی نے اگر لکھا ہے تو اس سے پوچھ گچھ کرو۔ ان کا تو صحافت سے، سیاست سے یہ تو دلچسپی تک نہیں رکھتے، ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور تم ان کو اٹھا کے لے گئے۔ کیا یہ عاصم منیر کو نہیں پتا ہوگا؟ ان کے تو حکم پہ ہو رہا ہے، ان کو کیسے نہیں پتا ہوگا؟ مجھے بتائیے اس کا انجام کیا ہوگا؟ کل آپ نے دیکھا ہے لاہور میں لوگ کیسے نکلے ہیں رات کو، خواتین، وہ میں ویڈیو اگر ہو سکا تو آپ کو دکھاؤں گا۔ ذرا لوگوں کا جذبہ دیکھیے۔ میں نے کہا نا، مڈل کلاس، میڈیا، عدلیہ، سب ان کے خلاف ہیں۔ معیشت خراب، انٹرنیشنل تعلقات خراب، کہیں کوئی خوبی کا ایک ریزن نہیں ہے۔ کل میں نے آپ کے سامنے ایک وہ بھی رکھی تھی، ایک پروپوزیشن آپ کو پیش کی تھی کہ دیکھو، تیاری ہو رہی ہوتی ہے دلوں میں، وہ نفرت کا غبار، وہ نیٹ ورک قائم ہو چکا ہے جو یہاں پہ سول وار میں ہوا تھا۔ روزہ پاک تو ایک بہانہ تھی، بس ایک انسٹنٹ کچھ ایسا حادثہ ہونا ہے جس سے وہ فلیئر اپ کر جائے معاملہ۔ وہ کسی وقت بھی ہو سکتا ہے پاکستان میں۔ عید کے بعد دیکھیے سب کو مل کے نکلنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، اور جو لوگ یہ جاتے ہیں ان کو پکڑنے اٹھانے کے لیے، ان سے کہیے کہ یار تم تھوڑا سا انسان بنو، تم کتنے دن زندہ رہو گے، یہ حکومت کتنے دن رہے گی؟ اور ان کی لسٹ بناؤ، جس نے ظلم کیا، چاہے وہ جج ہو یا پولیس آفیسر کو، ان کی لسٹ بنا کر ان کو بعد میں سزا دلانی ضروری ہے، ورنہ یہ عمل تو ایسے پھر چلتا رہے گا۔ کوئی تمہیں ذرا سے بھی دھمکی دے، کوئی تم پہ ذرا سا بھی وہ کرے، لسٹ بناؤ اور جا کے اس کو نوٹ کر کے اداروں کو بھی نوٹ کراؤ۔ آپ اگر میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں، ایک مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے ہیں، تاریخ کی صحیح سمت میں کھڑے ہونا چاہتے ہیں، تو اس کو شیئر ضرور کیجئے گا، اپنا حق ادا کیجئے۔ پاکستان کا اتنا حق آپ پہ ضرور ہے کہ جو بات آپ کی سمجھ میں آئے اس کو شیئر کیجئے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔